शहबाज शरीफ ईरानी हुकाम से मिल रहे हैं। तातार और शहबाज शरीफ अपने मोबाइल से वीडियो बना रहे हैं और हर एंगल से इनकी वीडियो बनाई जा रही है। तो ये एक मुल्क के लिए बाइस शर्म है कि किसी मुल्क के सरबराह की आखिरी रसूमात में आप जाएंगे और आपका वज़ीर इत्तलात इस तरह से रिएक्ट कर रहा हो। तो अक़वाम मुत्तहिदा तो हर रोज़ खबरदार कर रहा है, लेकिन इजरायली फ़ौज गाज़ा में इमदादी सामान नहीं पहुँचने दे रही। गाज़ा शहर में कम से कम 26 अफराद शहीद हो गए। ना अस्पताल छोड़े जा रहे हैं, ना कोई मस्जिद बख्शी जा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेलीकॉप्टर हादसे में हलाक होने वाले ईरानी सदर इब्राहिम रईसी को उनके आबाई शहर मशहद में सुपुर्द खाक कर दिया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये शायद वो वाहिद सदर थे जिनकी आखिरी रसूमात में तकरीबन 60 ममालिक के सरबराहान, आला ओहदेदार और सफारती वफूद ने शिरकत की। लाखों अफराद शरीक हुए। इनकी तदफीन भी एक इंतहाई मुक़द्दस मकाम पर की गई, जहाँ हर साल लाखों की तादाद में ज़ायरीन हाज़िरी देते हैं। इनकी आखिरी रसूमात में कौन कौन शरीक हुआ, किस किस्म के मनाजिर थे, रसूमात कैसे अदा की गई, किस मकाम पर इनकी तदफीन की गई, ये सारे मनाजिर आपको दिखाऊंगा। और इसके साथ ही आज एक और अहम दिन है। आज आलमी अदालत से एक और अहम फैसला आना मुतवक्के है कि गाज़ा में जंगबंदी होगी या नहीं होगी। जनूबी अफ्रीका की दरख्वास्त पे ये फैसला आज सुनाया जाएगा और इस पर भी बात होगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। हेलीकॉप्टर हादसे में हलाक होने वाले ईरानी सदर इब्राहिम रईसी ईरान के दूसरे सबसे बड़े शहर मशहद में पैदा हुए थे और कल शाम इनकी तदफीन भी इसी शहर में की गई। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये ईरान में सुप्रीम लीडर के बाद दूसरी अहम शख्सियत थे और ईरान के अवाम के साथ इनकी जज्बाती वाबस्तगी थी। इसलिए मशहद की मरकजी सड़क पर लाखों अफराद के ताबूत के साथ चलते रहे। ज़्यादातर मर्द ख़वातीन स्याह चादरों में मलबूस थे और उन्होंने हाथों में सफ़ेद फूल पकड़े हुए थे। इब्राहिम रईसी के जस्ते खाकी को एक बड़े से कंटेनर पर रखा गया था। सोगवारों का एक समुंदर था जो इनके इर्द गिर्द था। बहुत से लोग ऐसे थे जिन्होंने हाथों में प्ले कार्ड्स थामे रखे थे जिन पर इब्राहिम रईसी के बारे में तारीफ़ी कलमात लिखे गए थे। मशहद की सड़कों पर ईरानी सदर रईसी के पोस्टर से आज झंडे लगाए गए थे। इनकी आखिरी आरामगाह के इर्द गिर्द भी इसी किस्म के झंडे और अलामात लगाई गई थी। इनकी तदफीन इमाम रज़ा के मज़ार के करीब की गई, जो कि मशहद में ही वाक़ है। तो जब इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर खबर आई तो उस वक्त भी इमाम रज़ा की मज़ार पे ही दुआ करवाई गई। इनके खुसूसी मनाज़र पूरी दुनिया ने देखे। हर साल लाखों ज़ायरीन पूरी दुनिया से इस मज़ार पे हाज़िरी देते हैं। यहाँ पे लाने से पहले ईरानी सदर के ताबूत को मशरक़ी सूबे जनूबी खुरासान के सदर मकाम पीर जुंद की सड़कों से गुजारा गया। रईसी उलमा की इस असम्बली में जनूबी खुरासान के नुमाइंदे थे, जो ईरानी सुप्रीम लीडर को मुंतखब या बरतरफ करने का ज़िम्मेदार इदारा है। इसकी दूसरी वजह यह भी है कि ईरानी सदर को मौजूदा सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी का मुमकिन जानशीन समझा जा रहा था। गुज़िश्ता रोज़ तेहरान में रईसी की नमाज जनाजा भी ईरानी सुप्रीम लीडर ने ही पढ़ाई। इस हेलीकॉप्टर क्रैश में ईरानी सदर के साथ ईरान के वज़ीर ख़ारजा भी शरीक थे। उन्होंने शाह अब्दुल अज़ीम के मज़ार के अहाते में सुपुर्द खाक किया गया। सदर रईसी की आखिरी रसूमात में पूरी दुनिया से लोगों ने शिरकत की। इसमें मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान थे, इसमें मुख्तलिफ ममालिक के सफ़ीर थे। ईरान के सरकारी खबर रसां इदारे इरना के मुताबिक ईरानी सदर की आखिरी रसूमात में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत तकरीबन 60 ममालिक के रहनुमा, आला ओहदेदार और सफारती वफूद ने शिरकत की। यूरोपियन यूनियन के रुकन ममालिक ने सदर रईसी को आखिरी रसूमात में शिरकत नहीं की, क्योंकि इनमें से कुछ ममालिक का फ़लस्तीन की वजह से अभी भी ईरान के साथ इख्तलाफ मौजूद है। तो हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एक वीडियो ज़रूर सामने आई, जिसमें देखा जा सकता है कि शहबाज शरीफ जहाज़ से उतरते ही ईरानी हुकाम से मुसाफिया कर रहे हैं और इनके साथ हमारे इंफॉर्मेशन के वज़ीर तातार भी मौजूद हैं। शहबाज शरीफ ईरानी हुकाम से मिल रहे हैं। तातार और शहबाज शरीफ अपने मोबाइल से वीडियो बना रहे हैं और हर एंगल से इनकी वीडियो बनाई जा रही है। तो ये एक मुल्क के लिए बाइस शर्म है कि किसी मुल्क के सरबराह की आखिरी रसूमात में आप जाएं और आपका वज़ीर इत्तलात इस तरह से रिएक्ट कर रहा हो। खैर, सदर रईसी के हादसे के बाद मगरबी दिफाई इत्तेहाद, नेटो, रूस और चाइना ने भी ताज़ियत का इजहार किया। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। उन्हीं रसूमात में फ़लस्तीनी मज़ामती तंजीम के रहनुमा इस्माइल हनिया भी शरीक थे। लेबनान की हिज़्बुल्लाह तहरीक और यमन के हुसी बागियों के साथ साथ इस्लामी जिहाद और अस्करी ग्रुप्स के नुमाइंदे भी शामिल हुए। तो अब अगर आलमी अदालत की बात करें
تو جنوبی افریقہ نے بین الاقوامی عدالت انصاف سے ہنگامی اقدامات کرنے کی درخواست کی تھی تاکہ اسرائیل کو غزہ پٹی میں اپنی فوجی کارروائیاں بند کرنے کا حکم دیا جائے. تو اس میں رافع شہر بھی شامل ہے جہاں اسرائیلی فورسز اپنے مسلح کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں. تو اس درخواست پہ عالمی عدالت اپنا فیصلہ جمعہ 24 مئی یعنی آج سنائے گی کہ اسرائیل کی غزہ پٹی میں جنگ بندی پہ عمل درآمد کا حکم دیا جائے یا نہیں. تو عالمی عدالت انصاف پوری دنیا میں جو بڑے تنازعات ہوتے ہیں ان کو حل کرنے کے لیے کام کرتی ہے. سارے ممالک ان کے فیصلوں پہ عمل کرنے کے پابند ہیں، لیکن اس عدالت کے پاس اپنے فیصلوں کو نافذ کروانے کی کوئی طاقت نہیں ہے. مثال کے طور پہ اگر اس نے رشیا کو بھی حکم دیا تھا کہ وہ یوکرین پر اپنے حملے روک دے، لیکن رشیا اور یوکرین میں بھی ابھی تک جھڑپیں ہوتی رہتی ہیں. ہاں یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ اسرائیل کے خلاف ایسے کسی فیصلے سے بین الاقوامی قانونی دباؤ میں اضافہ ہوگا، کیونکہ اس سے پہلے بھی عالمی عدالت نے اسرائیل کے خلاف فیصلے دیے ہیں. تو اسی ہفتے کے شروع میں عالمی عدالت کے اعلیٰ ترین پروسیکیوٹر نے اسرائیل اور فلسطینی مزاحمتی تنظیم کے سرکردہ رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری طلب کیے تھے. اس سے بھی اسرائیل پر عالمی دباؤ میں کافی حد تک اضافہ ہوا. تو اس کے علاوہ عدالت انصاف میں گزشتہ ہفتے ہونے والی سماعت کے دوران جنوبی افریقہ نے اسرائیل کے اوپر غزہ پہ نسل کشی کا الزام عائد کیا تھا. پھر 3 اہم یورپی ممالک ناروے، آئرلینڈ اور اسپین نے فلسطینی ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کیا. تو اس بعد اسرائیل سے ان ممالک سے اپنے سفیر بھی واپس بلا لیے تھے. تو ان عدالتوں سے پوری دنیا میں اسرائیل کا دوگلا چہرہ ضرور بے نقاب ہو رہا ہے. تو غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ضرور پوری دنیا کے سامنے آ رہا ہے، کیونکہ اسرائیل نے ابھی تک غزہ اور مختلف علاقوں میں کارروائیاں جاری رکھی ہوئی ہیں. کل صبح اسرائیل کے 2 فضائی حملوں میں غزہ شہر میں کم از کم 26 افراد شہید ہو گئے. ایک حملہ ایک خاندان کے گھر پہ ہوا جس کے نتیجے میں 16 افراد شہید ہوئے. دوسرا حملہ مبینہ طور پہ ایک مسجد پر ہوا جہاں 10 افراد شہید کیے گئے. نہ ہسپتال چھوڑے جا رہے ہیں، نہ کوئی مسجد بخشی جا رہی ہے، نہ اسکول. گویا کوئی بھی جگہ اسرائیلی حملوں سے بچ نہیں سکتی. تو تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق، وزارت صحت کے مطابق، جنگ شروع ہونے کے بعد سے غزہ میں اب تک 35,000 زیادہ افراد شہید ہو گئے ہیں اور 80,000 زیادہ زخمی ہو چکے ہیں. تو شہید ہونے والوں میں زیادہ تر تعداد خواتین اور بچوں کی تھی، جبکہ 10,000 فلسطینی ابھی بھی لاپتہ ہیں. تو اقوام متحدہ تو ہر روز خبردار کر رہا ہے، لیکن اسرائیلی فوج غزہ میں امدادی سامان نہیں پہنچنے دے رہی. اقوام متحدہ کی ایک تازہ ترین رپورٹ کے مطابق غزہ میں بڑے پیمانے پہ انسانی امداد نہ پہنچائی گئی تو علاقے میں بڑے پیمانے پہ مایوسی اور بھوک پھیلنے کا خدشہ ہے. رافع میں انسانی ضروریات زیادہ، جبکہ دستیاب امداد انتہائی کم ہے. تو اسرائیلی فوج نے مصر کے ساتھ رافع کا سرحدی راستہ کئی روز سے بند کر رکھا ہے اور لڑائی کے باعث محفوظ طریقے سے سامان غزہ تک نہیں پہنچ سکتا. غزہ میں انسانی امداد پہنچانے کے جتنے بھی بڑے راستے ہیں وہ دستیاب نہ ہونے کے باعث کئی روز سے جنوبی علاقوں میں سے کسی بھی طرح کوئی مدد نہیں پہنچ سکی. تو رافع سرحد بند ہونے کی وجہ سے ہسپتال، ایندھن اور ادویات کی قلت ہو گئی ہے. غزہ میں طبی سہولیات تک رسائی مزید محدود ہوتی جا رہی ہے. وہاں کے ہسپتال عملے میں کمی کی وجہ سے آہستہ آہستہ وہ غیر فعال ہوتے جا رہے ہیں. شمالی غزہ میں تو ہسپتال کئی روز سے اسرائیلی فوج کے محاصرے میں ہے. تباہی اور بے بسی کی ایک نئی داستان ہے جو ہر روز غزہ پٹی میں رقم کی جا رہی ہے. پوری دنیا میں احتجاج بھی جاری ہے اور احتجاج میں زیادہ تر پوری دنیا کے تمام بڑی یونیورسٹیز کے طلباء شامل ہیں. کل لندن کی بڑی آکسفورڈ یونیورسٹی میں طلباء نے فلسطینیوں کی حمایت میں احتجاج کیا. طلباء نے یونیورسٹی انتظامیہ سے اسرائیل سے تمام مالی معاونات ختم کرنے کا مطالبہ کیا. تو طلباء احتجاج پہ یونیورسٹی انتظامیہ نے پولیس طلب کر لی. اس کے بعد طلباء اور پولیس کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں جس میں پولیس نے 16 طلباء کو گرفتار کر لیا. تو اس کے بعد علاوہ امریکہ، یورپ، آسٹریلیا اور دنیا بھر کے جامعات میں فلسطینیوں کے حق میں طلباء مظاہرے کرتے رہے، تو اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے رہے، جو کہ مستقبل کے لیے ایک امید کی کرن بھی ہے کہ ہماری کم از کم آنے والی نسل کو تو آج بڑے بڑے عہدوں پہ براجمان افسروں جیسی سوچ نہیں ہے نا. وہ بولنا جانتے ہیں، اس سے ان کو کم از کم پتہ ہے کہ حق و باطل کی جنگ میں حق پہ کون ہے. اس لیے وہ بلا رنگ و نسل، بغیر کسی مذہبی یا صنفی امتیاز کے آج فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. امید ہے یہ ایسا ہی ہوگا، فلسطینیوں کو انشاءاللہ اپنا حق مل کر رہے گا. Until the next time, اللہ حافظ.